अस्सलाम वालेकुम और वेलकम दोस्तों। इंटरनेट हर एक की ज़िंदगी पर असर अंदाज हुआ है। अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो यकीनन आप भी बहुत सी साइट्स विज़िट करते होंगे। आजकल के दौर में इंटरनेट टाइम पास करने का बेहतरीन ज़रिया समझा जाता है। आज की इस वीडियो का मकसद भी आपको ऐसी ही चंद साइट्स के बारे में बताना है जहां पर आप अपना टाइम पास कर सकते हैं और ज़हन को रिलैक्स कर सकते हैं। ये वेबसाइट्स डेस्कटॉप और मोबाइल दोनों पर ही चलती हैं। अगर आप इन साइट्स पर एक मर्तबा जाएंगे तो महजूज हुए बगैर नहीं रह सकेंगे। हमारा दावा है कि इन साइट्स में हर एक उम्र और टेस्ट के लोगों के लिए कोई ना कोई साइट ज़रूर मौजूद है। आप भी कमेंट्स में अपनी पसंदीदा साइट के बारे में ज़रूर बताइएगा। तो आइए चलते हैं आज की टॉप 10 अमेजिंग वेबसाइट्स की तरफ। नंबर 10 oshark.org। ये तो आप जानते होंगे कि साइंटिस्ट मुख्तलिफ तजर्बात और मुताला के लिए परिंदों और जानवरों पर ट्रैकर लगाते हैं और उनका मुकम्मल रिकॉर्ड रखते हैं। ये साइट ऐसे ही आबी जानवरों यानी क्रोकोडाइल, टर्टल, शार्क वगैरह की अपडेट देती है। ये आपको दुनिया में मौजूद इन मछलियों की मौजूदा पोजीशन बताती है, उनकी तस्वीर, एज और सारे डेटा की मालूमात देती है और अगर आप चाहें तो उनकी मूवमेंट पर नज़र रख सकते हैं। अपनी पसंदीदा मछली, टर्टल या क्रोकोडाइल को मार्क करें और उनकी हरकत पर नज़र रखें। नंबर 9 pointer.com। कुछ वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जिनको विजिट करने के बाद इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि इन साइट को बनाने का असल मकसद क्या है। pointer.com भी ऐसी ही एक साइट है जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ टाइम पास करना है। इस साइट में आपके सामने एक ब्लैंक स्क्रीन आती है। आप अपने पॉइंटर या कर्सर को किसी भी जगह पर स्क्रीन में ले जाकर छोड़ दें। आपके सामने ऐसी तस्वीर आएगी जो आपके पॉइंटर की तरफ इशारा कर रही होगी। साइट को बनाने वाले ने बड़ी मेहनत से पूरी दुनिया से ऐसी तस्वीर ली हैं जिसका इशारा स्क्रीन पर हर एक डॉट की तरफ होता है। आप अपने पॉइंटर को घुमाते जाएं और नित नई तस्वीर देखते जाएं। नंबर 8 instructables.com। अगर आप टाइम पास करने के साथ साथ कुछ सीखना भी चाहते हैं तो ये साइट आपके लिए है। इस साइट में आप मुख्तलिफ शोबों के मुताबिक या अपने इंटरेस्ट के मुताबिक चीज़ें बनाना भी सीख सकते हैं। इस साइट में कई क्लासेस मौजूद हैं और कई ऐसी इंस्ट्रक्शंस मौजूद हैं जो आपको कुछ ना कुछ सिखाती रहती हैं। ये आपकी हॉबी को बढ़ाने में या आपको कोई भी फ़न सीखने में बहुत मददगार साबित हो सकती है। ये साइट आपको कभी भी बोर नहीं होने देगी। नंबर 7 radio.garden। अगर आप रेडियो सुनने के शौकीन हैं तो ये साइट आपके लिए नहायत मौजू है। इस साइट में पूरी दुनिया का नक्शा रेडियो स्टेशंस के साथ आपके सामने आ जाता है। आप किसी भी मुल्क के किसी भी रेडियो स्टेशन को क्लिक करें तो फौरन आप वहां के रेडियो स्टेशन के साथ कनेक्ट हो जाएंगे और आपको उसकी लाइव ब्रॉडकास्ट सुनाई देना शुरू हो जाएगी। इस तरह आप दुनिया में कहीं पर भी मौजूद हों, आप पूरी दुनिया के रेडियो स्टेशंस के साथ हर वक्त कनेक्ट रह सकते हैं। नंबर 6 wavesilk.com। अगर आपको ग्राफिक डिज़ाइनिंग का शौक नहीं भी है तो एक मर्तबा इस साइट को ज़रूर आजमाएं। इस साइट के ज़रिए आप डिफरेंट किस्म के डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। इसमें कई ऑप्शंस मौजूद हैं, कई रंग, कई पॉइंट्स और कई पैटर्न बनाए जा सकते हैं। हर मर्तबा कर्सर को हिलाने से एक नया पैटर्न नए रंगों के साथ क्रिएट होता है। आप इस पैटर्न को सेव भी कर सकते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इस पैटर्न को सेव करने के बाद आप खुद अपने आप को आर्टिस्ट समझना शुरू कर देंगे। नंबर 5 akinator.com। दोस्तों
یہ سائٹ کلیم کرتی ہے کہ یہ آپ کے ذہن کو ریڈ کر سکتی ہے۔ آپ کسی بھی جگہ، شخصیت یا آبجیکٹ کے بارے میں سوچیں، یہ سائٹ آپ سے چند سوال پوچھے گی اور آپ کے ذہن میں چھپے ہوئے لفظ کو آپ کے سامنے لے آئے گی۔ حیران کن بات یہ ہے کہ یہ سائٹ واقعی کام کرتی ہے۔ نمبر 4، zoomquilt.org۔ یہ دنیا کی سب سے منفرد سائٹ کہلاتی ہے۔ اس کو نہایت محنت کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ اس سائٹ پہ جاتے ہی آپ ایک ایسی تصویر کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں جو کبھی بھی ختم نہ ہونے والے زوم کو سٹارٹ کر دیتی ہے۔ آپ اس سائٹ پر گھنٹوں، دنوں، سالوں بیٹھے رہیں مگر یہ تصویر ہر وقت زوم ہوتی رہے گی، اور اس سائٹ کو بنانے والے کا دعویٰ ہے کہ اس کا یہ زوم کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ جب یہ سائٹ سٹارٹ ہوئی تو اس میں صرف ایک تصویر تھی، مگر اب اس میں کئی ڈیفرنٹ پکچرز اپلوڈ کر دی گئی ہیں۔ آپ کبھی بھی تصویر کو دیکھ کر بور نہیں ہو سکتے۔ یہ تصاویر اتنی خوبصورتی سے بنائی گئی ہیں کہ آپ کو کہیں پر بھی کٹنگ اور ایڈیٹنگ کا احساس نہیں ہوگا۔ نمبر 3، inscam.org۔ دوستو، اس سائٹ کے ذریعے آپ دنیا بھر میں مختلف ممالک میں لگے ہوئے کیمراز کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ کیمرے ہوٹل، دفاتر، گھروں یا سڑکوں پر فوکس کرتے ہیں۔ آپ کسی بھی کیمرے کو کلک کریں اور وہاں کی لائیو فوٹیج دیکھنا شروع کر دیں۔ آپ لوگوں کے انٹرسٹ کے لیے اس میں مختلف ممالک اور جگہوں کی کیٹیگریز بنا دی گئی ہیں۔ آپ کسی بھی وقت، کسی بھی ملک میں، کسی بھی جگہ پر دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ نمبر 2، thefacesofFacebook.com۔ دوستو، اس سائٹ پر آپ کو پوری دنیا کے فیس بک کی تصاویر ایک ہی اسکرین پر نظر آئیں گی۔ یہ تصاویر اتنی زیادہ ہیں کہ آپ کو ہر تصویر ایک ڈاٹ کی صورت میں نظر آئے گی، اور اس اسکرین کے اوپر آپ کو ہر وقت اپلوڈ ہونے والی تصاویر کی فگر بھی دکھائی دے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر وقت فیس بک پر کتنی تصاویر اپلوڈ ہو رہی ہیں۔ آپ اسکرین پر کسی بھی جگہ کلک کر کے ان تصاویر کو دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے یہ سائٹ صرف یہیں تک محدود تھی، مگر اب آپ اس سائٹ کے ذریعے اپنے فیس بک کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں اور اپنی یا اپنے پیاروں اور دوستوں کی تصاویر کو تلاش کر سکتے ہیں۔ لوگوں میں اس سائٹ کی مقبولیت بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور لوگ اپنے آپ کو یا اپنے دوستوں کو اس سائٹ پر تلاش کرنے کو ایک چیلنج کے طور پر لیتے ہیں۔ نمبر 1، boardbutton.com۔ دوستو، اگر آپ کو ابھی تک کی بتائی گئی کوئی سائٹ بھی پسند نہیں آئی تو یہ سائٹ boardbutton.com آپ کو یقیناً پسند آئے گی۔ یہ سائٹ بہت مختلف طریقے سے ڈیزائن کی گئی ہے۔ اس سائٹ کو ہر مرتبہ ریفریش کرنے سے آپ کے سامنے ایک ٹائم پاس کرنے کے لیے نئی سائٹ ظاہر ہوگی۔ آپ اس سائٹ کے ذریعے اپنا ٹائم پاس کریں، اور اگر آپ کو پسند نہیں آتی تو اس بورڈ بٹن کو پریس کر کے اپنی سائٹ کو دوبارہ سے ریفریش کریں۔ ریفریش کرنے پر آپ کے سامنے ایک اور ٹائم پاس کرنے والی سائٹ نمودار ہوگی۔ آپ اسکرین ریفریش کرتے جائیں اور ہر مرتبہ نئی ٹائم پاس کرنے کے لیے سائٹ کا نظارہ کرتے جائیں۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے بنائی جاتی رہیں۔ شکریہ۔